औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट अपर प्राइमरी स्कूल वरनो जमात स्योम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, सही सलामत होंगे। खुदा आपको सही सलामत रखे, खुश रखे। और बच्चों, आप अपनी बहरिस्तानी उर्दू का सबक नंबर 7 निकालिए। सबक का नाम है राखी का त्यौहार। तो बच्चों, जो हमने कल पढ़ा कि राखी का त्यौहार क्या होता है, तो इस त्यौहार को रक्षाबंधन कहते हैं। यानी बच्चों, इस दिन बहन अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती है और भाई अपनी बहन की रक्षा करने का वादा करता है और बहन अपने भाई की उम्र दराज के लिए दुआएं करती हैं। तो बच्चों, इसी सबक के बारे में आज हम कुछ जुमले बनाएंगे, आसान जुमले बनाएंगे, ताकि हमें ये समझ आए कि हमने अच्छी तरह ये सबक समझा है और क्या हमें जो इस सबक में हमने पढ़ा, तो क्या हमें कुछ अल्फाज यहाँ पढ़े, ख़ास अल्फाज, तो क्या हम उनके जुमले बना सकेंगे। लिहाजा बच्चों, हम ये सबक फिर दोहराएंगे और कुछ आसान जुमले बनाएंगे। शाबाश गुबरियो, अस पोर राखी का त्यौहार, यानी अत वनान रक्षाबंधन, उसमें तो वन वोनमो तो पत्त पोर अस रात सबकस मज। आज बनाओ इस अमी सबकस मज कह जुमल, बिल्कुल आसान जुमल, ताकि अस वुछो कि अस आवा समझ ये सबक असल पोठन। अस हेकवा बनयित यम जुमल, अस हेकवा जुड़यित यम अल्फाज, पत हेकवा अस मुकम्मल जुमल बनयित। तुम जुमल बनयित यमन जुमलन बिल्कुल ठीक माने अस नेरान। तो गुबरियो, गोडनुकुई लफ्ज वनमो बह तोह राखी। अत बनाओ अस जुमल, अत बनाओ अस बिल्कुल सहल जुमल। आज राखी का त्यौहार है, आज राखी का त्यौहार है। शाबाश। पद बनाओ अस दोयम जुमल। गोड वनियो मे तुई गुबरियो, अस बनो गोडनुक जुमल आज राखी का त्यौहार है। वनियो सु गुबरियो, अम दोह क्या छ करान बेन तो बोय पान वन। शाबाश। तुहुंद जवाब गछ आसुन ई कि इस दिन बहन भाई की कलाई पर राखी बांधती है। शाबाश। बे अक लट वन बह, इस दिन बहन भाई की कलाई पर राखी बांधती है। पद बनाओ अस ब्याख अख त्रेयम जुमल अख। बे क्या छ करान बेन बायन हिंद खतर अम दोह। बनाओ त्रेयम जुमल अस, बहन भाइयों के लिए दुआएं करती हैं। बहन भाइयों के लिए दुआएं करती हैं। शाबाश। दपान बेन हस छ बायन हिंद खतर अम दोह वरिया दुआ करान कि खुदा दियन सानन बायन वरिया उम्र। पत बनाओ ब्याख जुमल, इसलिए इसको रक्षाबंधन कहते हैं। दपान तवै हस छ अह दोहस वनान रक्षाबंधन, यानी कथ युस अस पढ़ान अस राखी का त्यौहार। क्या अस पढ़ान? राखी का त्यौहार। यम हुए मे तोह बिल्कुल लकट तो छोट जुमल। अम अलाव त छ कह करान, बोय त छ बेनन हिंद खतर कह करान। सु छ तोह जहनस मज, सु वोनमो मे तुह वन ते कि बोय हस छ वाद करान कि अस करो पनियन बेनन हंस रक्षा। अम पद बनाओ अस गुबरियो बे कह जुमल, लकट लकट जुमल। तुई वुछू पनी किताब कुन बड़ ध्यान सान तो समझू कि ये राखी का त्यौहार युस छ, यानी यथ वनान छ रक्षाबंधन, अथ मुतलिक बनाओ अस यम जुमल। तुह थोयू यम जुमल पन्निस जहनस मज याद। पद बनोयू घर ते बे।
بِہِتھ ییٚمہِ ساتہٕ مۄکلٲیِو یہِ پَتہٕ بَنٲیِو کٔرِو بیٚیہِ دُبارٕ کوٗشِش کینٛہہ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ جُملہٕ بَناونٕکۍ ییٖتۍ بٔڑۍ نہٕ کینٛہہ اَمہِ نِش لۄکٕٹۍ بَنٲیِو تُہۍ یہ تہوار بائی بہنوں کا تہوار ہے یہ تہوار بائی بہنوں کا تہوار ہے تہوار چھِ وَنان بٔڑِس دۄہَس گوٚبریو یِتھ پٲٹھۍ أسۍ عیٖد چھِ مَناوان عیٖد الفطر عیٖد الاضحیٰ شبِ قدر شبِ معراج یِتھَے پٲٹھۍ چھُ یہِ تہوار تہِ یعنی رکشا بنٛدھن دَپان یہِ تہوار ہسا چھُ بیٚنٮ۪ن تہٕ بایَن ہُنٛد پَتہٕ بَناوو أسۍ بیٛاکھ اَکھ جُملہٕ اَکھ لۄکُٹ جُملہٕ موہن نے اس سے پھلوں کی ٹوکری دی موہن نے اس سے پھلوں کی ٹوکری دی یعنی اَمہِ دۄہ ہسا چھِ بٲے پنٛنٮ۪ن بیٚنٮ۪ن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ مٮ۪وٕ بیٚیہِ یہِ سا یہِ پھل فرٛوٗٹ واریاہ چیٖز اَنان تہٕ دِوان مِٹھٲے پنٛنٮ۪ن بیٚنٮ۪ن موہن نے اس کو پھلوں کی ٹوکری دی یعنی کِس کو موہن نے پھلوں کی ٹوکری دی کٔمِس دِژ موہنن یہِ ٹوکٕر یہِ مٮ۪وٕ ٹوکٕر مِٹھایہِ ٹوکٕر تۄہہِ چھُوا یاد کٔمِس دِژَن تٔمۍ دِژ اوٗشاہَس یُس تٔمِس ٲس بیٚنہِ موہنَس ٲس بیٚنہِ اوٗشا یعنی تٔمۍ سٕنٛدی خٲطرٕ ہسا ٲس تٔمۍ أنمٕژ یہِ مٮ۪وَن تہٕ مِٹھاین ہٕنٛز ٹوکر پَتہٕ بَناوو أسۍ بیٛاکھ جُملہٕ اگر موہنن پنٛنہِ بیٚنہِ دِژ مِٹھایہِ ہٕنٛز تہٕ پھلَن ہٕنٛز ٹوکٕر مِٹھایہِ ہٕنٛز تہٕ بیٚیہِ یِمن مٮ۪وَن ہٕنٛز ٹوکٕر پھل چھِ وَنان مٮ۪وَن تہٕ تٔمۍ سٕنٛز بیٚنہِ کیٛاہ کوٚر پنٛنِس بٲیِس ییٚمِس ناو اوس اوٗشا أمِس ٲس موہنَس بیٚنہِ تٔمۍ کیٛاہ کوٚر پنٛنِس بٲیِس اوٗشا نے موہن کو اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی اوٗشا نے موہن کو اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی دَپان اوٗشاہن ہسا کٔر یہِ بَنوو اَسہِ بیٛاکھ جُملہٕ دَپان اوٗشاہن ہسا کھٮ۪نو پَنُن بوے موہن پنٛنہِ اَتھٕ مِٹھٲے کیٛاہ اوٗشاہن کھٮ۪نو پَنُن بوے پنٛنہِ اَتھٕ سۭتۍ مِٹھٲے شاباش گوٚبریو مےٚ چھِ اُمید کہِ تۄہہِ آسیو یہِ اَصٕل پٲٹھۍ سَمٕجھ آمُت تُہۍ کٔرِو کوٗشِش بیٚیہِ یِتھَے پٲٹھۍ کینٛہہ جُملہٕ بَناونٕچ پَتہٕ وٕچھو تِم جُملہٕ اگر تِمن منٛز کُنہِ جایہِ کانٛہہ غلطی آسہِ خٲمی آسہِ سُہ کَرو ییٚتی بِہِتھ سٲری سٔمِتھ دوٗر تہٕ بیٚیہِ پٔرِو یہِ سبق بیٚیہِ وٕچھو اَتھ سبقَس منٛز کیٛاہ پوٚر اَسہِ خاص کَتھ سُہ تھٲیِو پنٛنِس ذہنَس منٛز اَمہِ برٛونٛہہ کُن پَرو أسۍ صُبحٲے باقی وَسَلام